सबसे पहले आपको अपडेट करेंगे शादमान से, जहां चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की पार्टी रहनुमा शकीला रशीद की रिहाइशगाह पर आमद हुई। बिलावल भुट्टो शकीला रशीद के इंतकाल पर अहल खाना से ताज़ियत के लिए भी पहुंचे। आपको बताते चलें कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने पार्टी रहनुमा शकीला रशीद की रिहाइशगाह पर आमद हुई है, जहां पर बिलावल भुट्टो जरदारी ने शकीला रशीद के इंतकाल पर उनके अहल खाना से ताज़ियत भी की। मुनाजिर आपकी टीवी स्क्रीन पर हैं। बिलावल भुट्टो चेयरमैन पीपल्स पार्टी उनकी रहनुमा शकीला रशीद के इंतकाल पर उनकी रिहाइशगाह पहुंचे, जहां पर उनके अहल खाना से उन्होंने ताज़ियत भी की। आपको बताते चलें कि शादमान में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने पार्टी रहनुमा शकीला रशीद की रिहाइशगाह पर आमद की और बिलावल भुट्टो जरदारी ने शकीला रशीद के इंतकाल पर उनके अहल खाना से ताज़ियत भी की। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का आज लाहौर में मसरूफ दिन गुजरा। कई लीगी रहनुमाओं से मुलाकातें भी की और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की पार्टी रहनुमा शकीला रशीद की रिहाइश का आमद हुई। बिलावल भुट्टो शकीला रशीद के इंतकाल पर अहल खाना से ताज़ियत भी की। बिलावल भुट्टो शकीला रशीद के इंतकाल पर अहल खाना से ताज़ियत की। अपोजिशन इत्तेहाद के लिए जो हो सका करेंगे, बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से ऐसा कहा गया। उन्होंने मजीद कहा कि आसिफ अली जरदारी तमाम सियासी कुव्वतों को मुत्तहिद कर सकते हैं, कानूनी इशूज का कानूनी जवाब दे रहे हैं। मजीद उन्होंने क्या कहा, आइए आपको भी सुनवाते हैं। तो मैं समझता हूँ कि उस वक्त हम अपोजिशन में थे और उस वक्त भी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने करना था अपोजिशन को साथ, उस वक्त के अपोजिशन को साथ रखने के लिए हमने वो किया। और अब भी हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो अकेला भी अपोजिशन कर सकती है। हमने काफ़ी जुल्म का मुकाबला किया है और हम आज का जुल्म का मुकाबला भी कर सकते हैं, लेकिन हमें वो भी सलाहियत है कि हम आज का भी अपोजिशन जो है उनको भी इकट्ठा कर सकते हैं। और जैसे कि आप जानते हैं कि सदर जरदारी इस मुल्क का वो वाहिद सियासतदान है जो पाकिस्तान की सब सियासी ताकत, पाकिस्तान की जो भी कुव्वतें हैं उनको मिला सकते हैं, उनको साथ लेके चल सकता है। और ये पाकिस्तान की तारीख गवाह है कि सदर जरदारी इस मुल्क का वाहिद सियासतदान है जो इस मुल्क की पूरी तारीख में अपना टर्म पूरा मुकम्मल कर लिया। इस मुल्क का वाहिद सिविलियन पॉलिटिशियन है जिसने अपना पूरा सदारती टर्म ख़त्म किया था। हमारे पास मेजॉरिटी ही नहीं था, लेकिन हमने वो काम करके दिखाया जो किसी और ने नहीं कर सका। तो ये इस काम सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही। आउटकम निकलेगा मौलाना फजल रहमान से जो मुलाकात हुई उससे आउटकम निकलता नजर आ रहा है कि अपोजिशन ग्रैंड लाइज बना लेगी। सदर सरदारी के मुलाकात होता रहता है मौलाना साहब के साथ और ज़रूर हर बार कुछ ना कुछ तो निकलता है उससे। हम ग्रैंड अलायंस की तरफ तो मैं नहीं समझता हूँ कि कोई एफर्ट किया जा रहा है, लेकिन हम इश्यूज़ पे सियासत कर रहे हैं और हम कॉमन ग्राउंड ढूंढने के लिए हमारा कोशिश। आपके मुखालफिन कहते हैं कि JIT की रिपोर्ट आने के बाद बजाय जो आपके ऊपर इल्ज़ामात लगे उनका जवाब देने के, आप 18वीं तरमीम की बात कर रहे हैं, आप कोई और बात कर रहे हैं, आप जवाब क्यों नहीं दे रहे और वाकईतन आप JIT की रिपोर्ट का जवाब क्यों नहीं दे रहे? एक तो मैं समझता हूँ कि हम जवाब दे रहे हैं, मैंने पूरा तकरीर भी किया है इस पे। और हम कहाँ जवाब दें? अगर ये लीगल एक हमला है, एक लीगल इशू है, तो लीगल इश्यूज को आप कोर्ट में जवाब देते हैं। कोई हम मीडिया ट्रायल में हिस्सा नहीं, हम मीडिया ट्रायल का वी नॉट गोना बी पार्ट ऑफ एनी मीडिया ट्रायल। हम अपना जवाब कोर्ट्स में दे रहे हैं। जो सियासी हमले हैं हम उन सियासी हमले के सियासी जवाब दे रहे हैं, जो लीगल इश्यूज है हम उनका लीगल जवाब दे रहे हैं। और आप ये सब के सामने हैं कि ये जो JIT रिपोर्ट है ये एक जाली झूठी JIT रिपोर्ट है जिस पे एक सियासी बुनियाद है, एक सियासी पर्पस है, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग इनका मकसद है। वो कोर्ट्स को इस्तेमाल करना चाहते हैं पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए। तो अगर मैं उनका साजिश पे नकाब करता हूँ, अगर मैं उनके सियासी इंतकाम का साजिश पे नकाब करता हूँ, उनका बड़ा जो प्लान है इस मुल्क के लिए 18वीं आइन के ख़िलाफ़ मैं उसके पे नकाब करता हूँ, फिर हमारे मुखालफिन को दुख होते हैं, वो कहते हैं आप हमें लीगल ग्राउंड्स पे जवाब दें। वो तो जज नहीं है, मैं जज को लीगल रिस्पॉन्स दूंगा और सियासतदानों को सियासतदान का जवाब दूंगा। कि ये नैब भी जो है पीपल्स पार्टी का लगाया हुआ है और पीपल्स पार्टी का लगाया हुआ है। माशाल्लाह पीपल्स पार्टी इतना ताकतवर था अपोजिशन में कि हमने अपोजिशन से ही ये सब अहदेदार लगाए हैं। अगर हमने लगाए थे, ओके मान लेते हैं कि हम हुकूमत में थे, हम पिछले 5 साल भी हुकूमत चला रहे थे और हमने ही लगाए हैं,
तो फिर जो भी आदमी आप लगाते हो उसका कॉन्स्टिट्यूशनल फ़र्ज़ बनता है, उसका काम होता है। अपॉइंट करने वाला का काम नहीं होता है, जो अपॉइंट हुआ है उसका काम होता है कि वो कानून के मुताबिक चले, कि वो गैर हो, उसका काम होता है कि वो दबाव के अंदर नहीं आए, वो हुकूमत की धमकियों, वज़ीर आज़म की धमकियों के प्रेशर के अंदर नहीं आए और वो उनका मुकाबला करे। अनफॉर्चुनेटली मैं समझता हूँ कि आजकल चाहे वो नैब हो, चाहे वो दूसरे इदारे हैं, वो हुकूमत के दबाव के अंदर काम कर रहे हैं। इसलिए हुकूमत जो है उनका कोई परफॉर्मेंस नहीं है, उन्होंने एक डिलीवरेबल पर काम नहीं किया। आप सबको पता है कि हमने अपने 100 दिन के अंदर तारीखी काम किया था, इनके पास कुछ और है ही नहीं, तो वो इंस्टीट्यूशंस को दबाव में ला के अपने सियासी मुखालफिन को निशाना बना रहे हैं। इसलिए वो जानते हैं कि वो इलेक्शंस नहीं जीत सकते, वो सिर्फ रिगिंग के थ्रू जीत सकते हैं। तो वो चाहते हैं कि अपनी सियासी मुखालफिन को मुख्तलिफ तरीके से बदनाम किया जाए, रेस से आउट किया जाए, बैक डोर से हम कुछ काम करवा दें। इसलिए वो हमारा मुकाबला इलेक्शन में नहीं कर सकते। ये फरमाइएगा कि आसिफ जरदारी साहब के ऊपर पहले भी केसेस बने, उन्होंने 11.5 साल जेल भी काटी, सारे केसेस में बाइज्जत बरी भी हो गए, लेकिन उनका इमेज जो खराब हुआ, उन्होंने अदालतों में तो बड़ा अच्छा केस लड़ा, लेकिन अवाम की अदालत में उन इल्जामात का वैसे जवाब नहीं दिया जा सका जिसकी वजह से एक इमेज। पीपल्स पार्टी तन्हा भी अपोजिशन करने की सलाहियत रखती है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। जबकि दूसरी जानिब चीफ जस्टिस पाकिस्तान से मलिक राशिद और कर्नल रिटायर्ड नसीम बट की मुलाकात हुई। दोनों रहनुमाओं ने इंसानियत के लिए काम करने पर मियां साकिब निसार को खराज तहसीन पेश किया। चीफ जस्टिस के इंसानी हकूक के लिए खिदमात नाकाबिले फरामोश हैं, ये कहना था मलिक राशिद और नसीम बट की जानिब से। आपको बताते चले कि अहम मुलाकात हुई है आज मलिक राशिद और कर्नल रिटायर्ड नसीम बट की चीफ जस्टिस पाकिस्तान से। दोनों रहनुमाओं ने इंसानियत के लिए काम करने पर मियां साकिब निसार को खराज तहसीन भी पेश किया है। उनकी जानिब से ये कहा गया कि चीफ जस्टिस के इंसानी हकूक के लिए खिदमात नाकाबिले फरामोश हैं। आगे बढ़े और आपको बताएं कि इंडियन हाई कमिश्नर अजय बिसारिया का मकबरा जहांगीर का दौरा। इंडियन हाई कमिश्नर ने मकबरे के मुख्तलिफ हिस्सों को देखा। मकबरा जहांगीर मुगल तामीरात का बड़ा शाहकार है, ऐसा कहना है अजय बिसारिया की जानिब से। मकबरा जहांगीर की सैर से दिली खुशी हुई है, अजय बिसारिया की जानिब से ये भी कहा गया। आपको बताते चलें कि इंडियन हाई कमिश्नर अजय बिसारिया ने मकबरा जहांगीर का दौरा किया। इंडियन हाई कमिश्नर ने मकबरे के मुख्तलिफ हिस्सों का जायजा भी लिया। मकबरा जहांगीर मुगल तामीरात का शाहकार है, मकबरा जहांगीर की सैर से दिली खुशी हुई है, ऐसा कहना है अजय बिसारिया की जानिब से। मनाजिर भी आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये मनाजिर है मकबरा जहांगीर के, जिसका दौरा किया है इंडियन हाई कमिश्नर अजय बिसारिया ने, और उनका कहना है कि मकबरा जहांगीर मुगल तामीरात का बड़ा शाहकार है। शो का कोई मोल नहीं, शहरी की पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात की मोटरसाइकिल पर सैर। सैफुरा नामी शहरी का कहना है कि मोटरसाइकिल पर टूर करने का मकसद पाकिस्तान का मुस्बत इमेज सामने लाना था। मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ कि पाकिस्तान दुनिया का खूबसूरत तरीन मुल्क है। उसने मजीद कहा कि टूर के दौरान मुख्तलिफ इलाकों में सफाई और दरख्त लगाने की मुहिम भी चलाई है। इस वक्त हमारे नुमाइंदे फखर इमाम शहरी के साथ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे उनका इस हवाले से क्या कहना है। जी फखर इमाम, बताइएगा। बिल्कुल, कहते हैं कि शौक़ का कोई मोल नहीं होता, और इसी तरह का एक शौक़ रखने वाले शख्स हमारे साथ मौजूद हैं, जिन्होंने मोटरसाइकिल पर पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहर और ख़ासकर जो शुमाली इलाका जात हैं उनका सिर्फ मोटरसाइकिल पर दौरा किया है और मोटरसाइकिल पर तमाम इलाकों को जो है ट्रैवल किया है। इनसे बात करते हैं, इनसे पूछते हैं, सर आप बताएं कि आपका इस शौक़ की क्या वजह है और क्या मकसद है आपकी इस ट्रैवलिंग का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने जी पूरे पाकिस्तान का टूर किया है, खंजराब से ग्वादर तक हर जगह की जाके सफाई की है और पौधा लगाया है। और ये लगाने का मकसद ये है कि हमारे बलूचिस्तान के अंदर, खूबसूरत बलूचिस्तान के अंदर, पुरअमन बलूचिस्तान के अंदर, वहाँ पर पानी 1300 फुट नीचे चला गया है और वहाँ के बागात खुश्क हो गए हैं, खुश्क हो के कट गए हैं, जल गए हैं। और गवर्नमेंट ये कह रही है कि 5 साल का पानी पंजाब के पास मौजूद है। तो मेरा मकसद ये है कि मेरा पाकिस्तान दोबारा से हरा भरा हो जाए, सरसब्ज़ हो जाए, ताकि बारिशों का सिस्टम शुरू हो जाए और हमारी ये जो पानी की कमी है वो दूर हो सके। ठीक है, जो लोग ट्रैवलिंग करना चाहते हैं इन इलाकों में मोटरसाइकिल पर, ख़ासकर बड़े लोग हैं जो कि ऐसा शौक़ जो जिनमें पैदा हो रहा है, तो उन नए ट्रैवलर्स के लिए आप क्या पैगाम देंगे?
मैं ये कहता हूँ कि मेरा मुल्क पूरा ही बहुत खूबसूरत है, पुरअमन है। पाकिस्तान आर्मी ने बहुत कुर्बानियाँ दी हैं, अपने लाशें पेश की हैं, अपना खून पेश किया है। इस वक्त मेरा मुल्क बिल्कुल पुरअमन है। मैंने बलूचिस्तान के अंदर अकेले इतने बड़े झंडे के साथ पूरी रात का सफ़र किया है। मेरा मुल्क बहुत खूबसूरत है, इसको हर बंदे को देखना चाहिए। ख़ासकर खूबसूरत बलूचिस्तान के लिए ज़रूर वक्त निकालें, ग्वादर जाएँ और इस पूरे एरिया को देखें, ये बहुत खूबसूरत है। जी बिल्कुल, इनका यही कहना है कि इनके जो ट्रैवलिंग का तमाम जो मकसद है वो यही है कि ये लोगों को मैसेज दे सकें और ख़ास तौर पर पाकिस्तान के जो कुदरती वसाइल हैं उस हवाले से ये मैसेज दे सकें। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों का इन्होंने दौरा किया, आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ़ इलाकों का दौरा किया, तो उनका यही कहना था कि ये मैसेज देना चाहते हैं कि पाकिस्तान एक अमन मुल्क है। इन्होंने फ़्लैग के साथ, पाकिस्तानी फ़्लैग के साथ तमाम बलूचिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों का भी दौरा किया, तो उनका यही कहना है कि हमें सबसे पहले तो कुदरती वसाइल की हिफाजत करनी चाहिए, जैसे पानी है और दरख्त वगैरह, और सफाई का ख्याल रखना चाहिए। इन्होंने ये मैसेज दिया अपने ट्रैवलिंग के ज़रिए। उसके साथ साथ इनका ये कहना है कि पाकिस्तान टूरिज़म के लिए बेहतरीन, खूबसूरत और एक पुरअमन मुल्क है जिसकी तरफ तमाम लोगों को पाकिस्तान से और बैरून मुल्क से आना चाहिए। और जो पाकिस्तान के बहुत शुक्रिया फ़ख्र इमाम, आप हमें अपडेट कर रहे थे। और खबर देंगे सेहत के मैदान से। मुल्क के सबसे बड़े अस्पताल म्यो अस्पताल की इंतज़ारगाहें लवाहिकीन के लिए कम पड़ गईं। सर्दी के पेश नज़र सूबाई वज़ीर सेहत के अहकामात पर पनागाहें तो बना दी गईं, मगर अस्पतालों में चंद अफराद के लिए पनागाह बढ़ते मरीजों और लवाहिकीन के लिए कम पड़ गई हैं। सूबाई वज़ीर के अहकामात के मुताबिक सर्दी के पेश नज़र सूबे भर के टीचिंग अस्पतालों में पनागाहें कायम करने के लिए अहकामात जारी किए गए। 2300 बिस्तरों पर मुश्तमिल अस्पताल में सिर्फ 100 अफराद की गुंजाइश मौजूद है। शहरी फुटपाथ, दरख्तों के नीचे जबकि बेंचेस पर सोने पर मजबूर हैं। शहरियों का कहना था कि खाना भी अपनी मदद आप के तहत पूरा कर रहे हैं। इंतजारगाह में जगह न होने की वजह से जगह जगह पनाह ढूंढने पर मजबूर हैं। शहर में गैस लोड शेडिंग का जिन बेकाबू है। इशराक इलाके में गैस प्रेशर कम होने से शहरी छुट्टी के रोज भी सुकून हासिल न कर सके। गजाली पार्क इशरा के शाह कमाल कॉलोनी के रहायशियों को गैस की बंदिश के बायस परेशानी का सामना है। खवातीन का कहना था कि इतवार के दिन गैस न होने की वजह से नाश्ता और खाना बनाने में मुश्किलात दरपेश हैं। महंगाई के दौर में गैस सिलेंडर का इजाफी बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि गैस तो आती नहीं मगर गैस का बिल जरूर आ जाता है, जबकि अगस्त के बाद से गैस बिल में भी इजाफा हो गया है। इलाका मकीनों ने आला हुकाम से गैस की बंदिश पर नोटिस लेने का मुतालबा किया है। छुट्टी का दिन और गैस नायाब, खवातीन को अमूर खानादारी में मुश्किलात का सामना। शहरियों ने गैस के बिला तातुल फराहमी का मुतालबा कर दिया है। सर्दी में इजाफे के साथ ही गैस की लोड शेडिंग भी बढ़ गई। समनाबाद, मुस्लिम टाउन, शादबाग, बादामी बाग, वहदत रोड समेत दीगर इलाकों में गैस की फराहमी मुअत्तल है। इतवार के रोज गैस की बंदिश से खवातीन मुश्किलात से दोचार हैं। खवातीन का कहना है कि छुट्टी के दिन घर के तमाम अफराद इकट्ठे नाश्ता करते हैं, मगर गैस न आने की वजह से बाजार से ही नाश्ता मंगवाना पड़ा, जबकि बाजार से महंगे दामों अशिया खरीदने पर मजबूर हैं। जबकि दूसरी जानिब शहर में बिजली बहरान पर 5वें रोज भी काबू ना पाया जा सका। शॉर्टफॉल 400 मेगावाट हो गया, जबकि लोड शेडिंग का दौरानिया 12 घंटे से भी तजावुज कर गया। मामूलात जिंदगी मुतासिर होने लगे। लेस्को के 200 से ज़्यादा फीडर से बिजली की सप्लाई मुअत्तल रही, जबकि 100 फीडर्स को गैर एलानिया तौर पर बंद करके लोड मैनेजमेंट की गई, जिसकी वजह से गैर एलानिया लोड शेडिंग का दौरानिया 12 घंटे से तजावुज कर गया। इतवार के रोज बिजली की तलब 2100 जबकि सप्लाई 1700 मेगावाट रही। शॉर्टफॉल 400 मेगावाट होने से मुख्तलिफ इलाकों में बिजली बंद हो गई। डायरेक्टर ऑपरेशन लेस्को लतीफ मुगल ने बताया कि कोटा के मुताबिक बिजली की लोड शेडिंग कर रहे हैं। सार्फिन को हर मुमकिन सहूलत फराहम करना अवलीन तरजीह है। कुदरती आफात की वजह से बिजली की सप्लाई में कमी वाक़ई हुई है, जिसकी वजह से सिस्टम चलाने में मुश्किलात दरपेश हैं। आगे बढ़े और आपको बताएं कि वजीर सेहत पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद का सर गंगाराम अस्पताल के इमरजेंसी ब्लॉक का अचानक दौरा हुआ। वजीर सेहत ने लेबर रूम और ऑपरेशन थिएटर का भी मुआयना किया। डॉक्टर यास्मीन राशिद ने शोबा हादसात में ज़ेर इलाज मरीजों से गुफ्तगू भी की और इलाज मुआवजा की फराहमी के हवाले से दरियाफ्त भी किया। सर गंगाराम अस्पताल के इमरजेंसी के इंतजारगाह में बैठे मरीजों की शिकायत पर फौरी अहकाम जारी किए। छुट्टी के रोज अस्पताल का दौरा करने पर मरीजों का वजीर सेहत को खिराज तहसीन। कहते हैं इसी तरह कारकर्दगी का जायजा लिया जाता रहा तो हालात बेहतरी की तरफ जाएंगे। सेहत जिंदगी है और सेहत साफ पानी की बदौलत है। ग्लासगो में पाकिस्तान के साफ पानी मंसूबे के लिए फंड रेजिंग डिनर का एहतमाम किया गया।
ڈنر کا اہتمام یوکیر فاؤنڈیشن اور سرور فاؤنڈیشن کے باہمی اشتراک سے کیا گیا. تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. برطانیہ میں مقیم کمیونٹی ہر مسئلے پر پاکستانی بھائیوں کی مدد کو تیار رہتی ہے. پاکستان میں صاف پانی کے مسئلے پر قابو پانے کے لیے گلاسگو میں سجایا گیا کلین واٹر سیوز لائفز کے نام سے فنڈ ریزنگ ڈنر. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے. کونسل جنرل رومان احمد وزیر، کاروباری شخصیت انیل مسرت اور پی ٹی آئی رہنما صاحبزادہ جہانگیر نے بھی خصوصی شرکت کی. چودھری محمد سرور کا کہنا تھا کہ صاف پانی انسانی زندگی کی ضرورت اور اس کا حق ہے. pay my respect and say thank you to the Pakistani community, to the minority communities and indigenous community in Glasgow and Scotland. انیل مسرت اور صاحبزادہ جہانگیر نے صاف پانی کی فراہمی میں چودھری سرور کی کوششوں اور کمیونٹی کے کردار کو سراہا. یہ جو سرور صاحب نے واٹر فلٹریشن پلانٹس لگانے کا فیصلہ کیا ہے، پاکستانی گورنمنٹ نے اس کو جو ایک شکل دینے، ایک نئی آرگنائزیشن بنا رہے ہیں پورے پاکستان میں نیا صاف پانی کی ڈسٹریبیوشن کے لیے. آئی تھنک اٹس ونڈرفل. بڑی خوشی ہوئی کہ ایک گورنر جس کے اوپر آلریڈی اتنی رسپانسبلٹیز ہیں، جو گورنر کے وہاں پہ وہ کام کر رہا ہے، اور پھر بھی وہ اتنا ٹائم نکال کے اتنا چیریٹی کے اندر گاؤں گاؤں جا کے وہاں پہ ویریس ایجوکیشن میں، ہیلتھ میں، پانی میں اور ڈیولپمنٹس میں چیریٹیبل کام کر رہے ہیں. تقریب میں شریک فرینک میکویٹی، کونسلر ثاقب احمد، محمد رزاق، مظہر نذیر اور دیگر نے بھی چیریٹی ڈنر کے انعقاد کو خوشائند قرار دیا. الحمدللہ مجھے پہلے بھی پتا ہے کہ بہت اچھے جو کام کر رہے ہیں. ہم اسپیشل مانچسٹر سے ادھر آل دا وے ڈاؤن وی کیم ہیئر ٹو سپورٹ چودھری سرور صاحب. whether it's in politics or whether it's charity work, we always support him. We've organized this dinner for Saaf Pani in Glasgow, and our Governor of Punjab is our patron today under the Server Foundation. We are thankful for everyone for coming and supporting UKER Foundation projects and especially the Clean Water Save Life project. آج کا جو فنڈ ریزنگ ڈنر تھا وہ کلین واٹر اور ہنرگاہ کے لیے تھا جی. جو ہنرگاہ جو ہے وہ پاکستان میں خواتین کے لیے شروع کیا گیا اور تاکہ وہ تھوڑا سا کام سیکھیں. Fantastic about this evening is that people are recognizing there's a greater need to make sure that we try and provide clean drinking water to families that don't have access to it. It's incredible to think in the modern world. پاکستان میں صاف پانی کی فراہمی کے لیے احتیاط کی اپیل کی گئی، جس میں دل کھول کر احتیاط دیے گئے. پاکستانی گلوکار وارث بیگ نے اپنی آواز کا جادو بھی جگایا. یوکیر فاؤنڈیشن اور سرور فاؤنڈیشن کے اس چیریٹی ڈنر میں خطیر رقم جمع ہوئی. اس رقم سے پاکستان کی پولیس لائنز اور جیلوں میں واٹر فلٹریشن پلانٹ لگائے جائیں گے. سردیاں ہوں اور گرم ابلے انڈے نہ کھا جائیں ایسا تو ممکن ہی نہیں. سردی کی شاموں میں گرم انڈے بیچنے والوں کا موسمی کاروبار بھی جمع کرتا ہے. اس حوالے سے دیکھیے علی رضا کی رپورٹ. سردی کی شدت میں جب بستر سے نکلنا محال لگتا ہے اور دل چاہنے کے باوجود بھی اٹھ کر انڈے ابالنا تو بالکل ہی ناممکن ہے. ایسے میں گری سے گرم انڈے کی آواز آ جانا کسی نعمت سے کم نہیں. انڈے بیچنے والے کا کہنا ہے کہ موسم سرما میں ابلے ہوئے انڈے کا کاروبار کافی اچھا رہتا اور وہ روزانہ کی بنیاد پر 800-900 روپے کما لیتا ہے. سردیاں جو ماشاءاللہ کم کافی بہتر ہو جاتا ہے کہ وہ 500-600 صبح مزدوری دا کتوں کما لیتا ہے. سردیوں میں زیادہ انڈے بکتے ہیں کیونکہ سردی ہوتی ہے. پیسی ہوئی کالی مرچ اور نمک کے ساتھ گرما گرم انڈے یقیناً گھروں سے باہر افراد اور خاص طور پر پردیسیوں کے لیے نعمت سے کم نہیں. سردی کی اس لیے انڈا کھا رہے ہیں تاکہ ٹھنڈ ذرا گھٹ جائے. ہم ادھر لاہور میں آئے ہیں، تھوڑا سا مول مارکیٹ میں انجوائے بھی کر رہے ہیں اور انڈا بھی کھا رہے ہیں. اور ٹھٹھراتی سردی میں ابلے انڈے بیچنے والا نظر آ جائے تو سردی کی شدت ویسے ہی کم ہو جاتی ہے، اور جب یہ گرما گرم انڈے کھا لیے جائیں تو کیا ہی بات ہے. کیمرامین جعفر بٹی کے ساتھ محمد علی رضا، لاہور. لارڈ میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید کی باٹا پور آمد. چیئرمین یونین کونسل راشد کرامت بٹ سے ملاقات کی، عمرہ کی ادائیگی پر مبارکباد دی اور یونین کونسل کے مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا. اس ملاقات کا احوال جانیں گے عثمان خان سے. عثمان خان بتائیے گا.
جی بالکل، لارڈ میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید کا باٹا پور آئے ہیں اور یہاں پر چیئرمین یونین کونسل راشد کرامت بٹ کو عمرے کی ادائیگی پر مبارکباد بھی دی ہے اور اس کے ساتھ ہی ساتھ یونین کونسل کے مسائل پر بھی تبادلہ خیال کیا کہ اس وقت لارڈ میئر لاہور ہمارے ساتھ موجود ہے۔ اچھا میئر صاحب، یہ بتائیے گا کہ جس طرح آپ نے پہلے بھی ذکر کیا اور یہ ایک بڑی مصروف شاہراہ ہے ہماری اور اس کے ساتھ ہی یہ ڈیفینس لائن گزر رہی ہے، 2 دن پہلے بھی ہم نے اس پہ کام کیا تھا، تو اس BRB نہر میں جو ہے وہ جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر ہیں اور وہ آدھے سے زیادہ جو ہے وہ جو کنال کا حصہ ہے وہ گندگی بن چکا ہے۔ اس حوالے سے آپ نے کوئی حکمت عملی نہیں اپنائی ابھی تک؟ یہ میں نے پرسوں شام کو آپ کی رپورٹ دیکھی ہے ٹی وی کے اوپر، تو آج بھی چھٹی تھی، کل بھی چھٹی تھی، تو انشاءاللہ کل میرا پہلا کام یہی ہوگا کہ اریگیشن ڈپارٹمنٹ کے ساتھ رابطہ کروں گا اور ان سے کہوں گا کہ اس کینال کو آپ جتنا صاف رکھ سکتے ہیں اس کو رکھیں۔ اس کی 2-3 وجوہات ہیں۔ ادھر سے ٹورسٹوں کا بہت آنا جانا ہے، وہ واگا بارڈر پر جاتے ہیں، اس کے بعد یہ پولیوٹ کر رہا ہے پانی کو، یہ مین سورس ہے لاہور کی طرف، یہاں سے جو پانی جاتا ہے پولیوٹ ہو رہا ہے، اور تیسرا ڈیفینس پوائنٹ آف ویو سے بھی اگر اس کا جو سپین ہے وہ کم ہوتا گیا تو یہ ایک بہت بڑا آبجیکشنیبل پوائنٹ ہوگا، تو ڈیفینیٹلی نیکسٹ ویک یو ول سی کہ اس کے اندر صفائی وغیرہ کا جو پروگرام ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ جی بالکل، جیسے ہم نے میئر صاحب کی بات سنی، کا یہی کہنا ہے کہ آج چھٹی کا کام کیونکہ ہمارے لیے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ عثمان خان، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ بات کی جائے چائے کی تو شہر لاہور کی قدیمی دکان گونگا چائے کا کوئی جواب نہیں، جس پر دن رات عام شہریوں کے ساتھ خاص طور پر گونگے اور بہرے لوگوں کا بھی ہجوم رہتا ہے۔ تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے عثمان الیاس۔ عثمان الیاس، بتائیے گا ایسی کیا خاص بات ہے اس چائے میں؟ بالکل، میں اس وقت عابد مارکیٹ میں موجود ہوں اور یہ لاہور کی سب سے مشہور دکان ہے جس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ سال کے 365 دن کھلی رہتی ہے اور یہ گونگا چائے سٹال کے نام سے مشہور ہے، اور یہاں پہ لوگوں کی کافی بڑی تعداد ہے جو یہاں پہ روزانہ کی بنیاد پہ چائے پینے کے لیے آتی ہے، اور یہ کہا جاتا ہے جو یہاں سے ایک دفعہ چائے پی لیتا ہے تو دوبارہ ضرور پینے کے لیے آتا ہے۔ تو سب سے پہلے ہم جو ان کے مالک ہیں ان سے بات کرتے ہیں کہ اب یہ بتائیں کہ یہ دکان کب سے ہے اور کتنا رش رہتا ہے روزانہ۔ اچھا بتائیے گا یہ دکان یہاں پہ کب سے ہے اور کتنا رش یہاں پہ رہتا ہے؟ یہ ہمارے پیدا ہونے سے پہلے کی دکان ہے اور رش ایسے ہی رہتا ہے اور 24 اوور اس کا دروازہ نہیں ہے۔ آپ کے والد صاحب بھی یہاں پہ بیٹھتے تھے؟ ہاں جی، والد صاحب بیٹھتے تھے، دادا صاحب بیٹھتے تھے۔ ہاں جی، اب والد صاحب بیٹھتے ہیں۔ بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا کہ ان کے دادا بیٹھتے تھے، پھر ان کے والد بیٹھتے تھے، اور اب جو ہے یہاں پر یہ ان کے آگے سے جو تیسری نسل کہہ سکتے ہیں وہ بیٹھ رہی ہے۔ تو ہم لوگوں سے بھی جانتے ہیں کہ کیا خاص بات ہے ان کی چائے کی جو یہ پینے آتے ہیں۔ اچھا آپ ہمیں بتائیے گا ان کی چائے کی کیا ایسی خاص بات ہے جو آپ لوگ پینے آتے ہیں؟ یار ہم یہاں قریب ہی رہتے ہیں اور چائے بھی ان کی اچھی ہے اور ریگولر کسٹمر ہیں ادھر آ کے، ایک گیدرنگ سپاٹ ہے ان سے۔ کیا ایسی خاص بات ہے؟ چائے گھر میں بھی بنتی ہے لیکن اس سے بھی رش سپاٹ ہے نا، یہ چوک دیکھیں، اس کی ایک ہسٹری ہے، یہاں پہ آپ ابھی گیدرنگ دیکھیں کتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو یہ جیسا کہ آپ نے سنا کہ لوگوں کا کہنا ہے کہ ایک اس چوک کی ہسٹری ہے، یہ دکان بڑی پرانی ہے اور اپنے دوستوں کے ساتھ گپ شپ بیٹھنے کے لیے بھی ایک اچھا پلیس ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ان کی چائے بھی بڑی اچھی ہوتی ہے۔ مزید لوگوں سے بھی بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جی انکل، آپ ہمیں بتائیے گا کہ ان کی چائے کی کیا ایسی خاص بات ہے آپ پینے آتے ہیں؟ نہیں سنتے؟ اچھا، اس چائے کے اسپاٹ کی ایک خاص بات یہ ہے کہ اسے گونگا کی ٹی اسٹال اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہاں پہ جو ایک گونگا اور بہرے لوگوں کی ایک کمیونٹی ہے، وہ خاص کمیونٹی ادھر بیٹھ کر رات کو بیٹھتی ہے، باتیں کرتی ہے، اور اسی لیے ان کی اسی نام کی وجہ سے جو یہ اسٹال کا نام بھی ہے گونگا ٹی اسٹال کے نام سے یہ مشہور ہے۔ تو ویسے عام لوگوں کی بھی بڑی تعداد ہے جو یہاں پہ آتی ہے۔ اچھا آپ ہمیں بتائیں گے آپ کی اس چائے کی کیا خاص بات ہے؟ چائے کی بات یہ ہے کہ یہاں بہت پرانے بیٹھے ہوئے ہیں اور بڑی دور دور سے لوگ آتے ہیں۔ میں خود دور سے آیا ہوں۔ کہاں سے آئے ہیں؟ میں گرین ٹاؤن سے آیا ہوں۔ گرین ٹاؤن سے چائے پینے آئے؟ صرف چائے پینے آیا ہوں۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا کہ انہوں نے کہا کہ یہ خاصیت ہے اس یہاں کی، اور گرین ٹاؤن سے یہ پینے آئے ہیں اور شہر کے متعدد علاقوں سے جو دور دور سے ہیں خاص یہاں پہ چائے پینے اور یہاں کا جو ماحول ہے۔ بہت شکریہ عثمان الیاس آپ کا۔ رخ کریں گے ماڈل ٹاؤن لنک روڈ کا، جہاں پر ٹیلنٹ بوٹ ہاؤس کی 5ویں برانچ کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ افتتاحی تقریب میں چیئرمین عام عوامی پارٹی سہیل ضیاء بٹ سمیت دیگر شخصیات نے بھی شرکت کی ہے، اور ان کے ساتھ ساتھ لوگوں کی ایک کثیر تعداد ہے جو کہ اس افتتاحی تقریب میں پہنچی ہے۔ مناظر بھی آپ اپنی ٹی وی اسکرینز پر دیکھ سکتے ہیں۔ یہ مناظر ہے ماڈل ٹاؤن لنک روڈ کے، جہاں پر ٹیلنٹ بوٹ ہاؤس کی 5ویں برانچ کا افتتاح کر دیا گیا ہے، جہاں پر لوگوں کی ایک کثیر تعداد موجود ہے۔ ان کے علاوہ افتتاحی تقریب میں چیئرمین عام عوام پارٹی سہیل ضیاء بٹ سمیت دیگر شخصیات بھی شرکت کی ہے۔ تفصیلات جانیں گے راؤ دلشاد حسین سے۔ راؤ دلشاد، بتائیے گا مزید کون سے شخصیات نے شرکت کی ہے؟
بالکل جی، ہم موجود ہیں مالٹون لنک روڈ پر اور یہاں پر مالٹون لنک روڈ پر اٹیلین بوٹ ہاؤس کی 5ویں برانچ کا افتتاح کیا ہے چیئرمین عام عوام پارٹی سہیل ضیاء بٹ اور دیگر تاجر رہنما بھی اس موقع پر موجود تھے. بات کریں گے سی ای او اٹیلین بوٹ ہاؤس عارف خان تنولی صاحب سے. عارف صاحب بتائیے گا کیوں آپ کا جوتا شہری جو ہیں وہ خریدیں اور یہ 5ویں برانچ کی اوپننگ ہونے جا رہی ہے؟ سر ہمارا شوز سب سے پہلی بات یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہمارا شوز سب سے پہلی بات یہ کمفرٹیبل بہت زیادہ ہوتا ہے اور اس کی پرائس ریزنیبل ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ شوز کی مثال یہ ہے کہ دادا خریدے پوتا پہنے، ہمارے جوتے خراب نہیں ہوتے کبھی. نہیں، پرائسز تو ہم نے دیکھی ہیں، پرائسز تو بہت ہائی ہیں. ہمارے شو کی کوالٹی بہت اچھی ہے. ٹھیک ہے. ہمارے شو کی وہ کوالٹی جو آپ کو عام بازار سے نہیں ملنی ہے آپ کو انشاءاللہ. جوتا وہ ہوگا جو بازار میں کسی اور دوسری ورائٹی دوسری شاپ میں آپ کو نظر نہیں آنا. ٹھیک ہے جی، کسی اور دکان پر یہ جوتا نظر نہیں آئے گا اور ہینڈ میڈ جوتا یہ اس کی خاصیت ہے. بٹ سب کیا کہیں گے آپ نے وزٹ بھی کیا، جوتے خریدے آپ نے اپنے لیے؟ جی میں ہمیشہ ان سے لیتا ہوں اور بڑے کمفرٹ اور بڑے مضبوط ہیں ان کے ڈیوریبل. اور یقین کیجئے کہ یہی شوز آپ نے کہا یہ مہنگے ہیں، یہ لاکھوں میں پرائس ہے. جو باہر سے آپ خریدتے ہیں تو باہر کے ملکوں سے تو ان کی یہ لاکھوں میں پرائس ہے، لیکن یہاں پر یہ چند ہزار یا چند 100 میں مل جاتے ہیں. یہ اتنے یہ تو پریس لیس شوز ہیں اور میں بڑا آج خوش ہوا ہوں کہ ہماری اس علاقے کی جو جدید پرانی روایات کے جو بزرگ تھے وہ اس کی کا کرتا اور چیئرمین کے لٹھے کی شلوار اور پیٹن شوز پہنتے تھے. آج میں نے ان کا پیٹن شوز بھی دیکھا یہاں پر اور میں حیران ہوا بڑا ماڈرن قسم کا انہوں نے بڑا زبردست ٹھیک ہے ایک ہسٹوریکل شوز بھی انہوں نے اپنا ریوائول کیا ہے اٹالین کے حساب سے. جی آپ نے گفتگو سنی سہیل ضیاء بٹ صاحب کی، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ خود بھی اٹیلین بوٹ ہاؤس کے جوتے استعمال کرتے ہیں اور بہت زیادہ پائیدار ہیں اور یہ ہماری جو مشرقی روایات ہیں، جو تاریخ ہے ہماری، اس سے بھی اس کی مماثلت ہے ان جوتوں کی. جو پیٹنٹ شوز کسی زمانے میں بزرگ پہنا کرتے تھے اب وہ نوجوان بھی یہاں سے خرید کر پہن سکتے ہیں.